Bismillahirrahmanirrahim. So this is our 15th lecture, and today we are going to start chapter 6. Last chapter में हमने system modeling और different perspective से different models और फिर उनके UML diagrams उनको हमने study किया, और models हमें जो है वो मुख्तलिफ एंगल से सिस्टम को व्यू करना, मतलब उसके इंटरेक्शंस को मॉडल करना, उसके बिहेवियर को, स्टेट्स को, और उसके जो है वो कंपोनेंट्स, ऑब्जेक्ट्स को, क्लासेस को, जिसमें हमने क्लास डायग्राम यूज़ किए, तो इसमें हेल्प करता है। उससे पहले हमने रिक्वायरमेंट्स इंजीनियरिंग का चैप्टर था। तो रिक्वायरमेंट्स इंजीनियरिंग में सिस्टम की जो फंक्शंस हैं और जो उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं उसको कैसे गैदर करना है, उसको कैप्चर करना, फिर उसको डॉक्यूमेंट करना, उसके बारे में हमने देखा। तो आर्किटेक्चरल डिज़ाइन ये कहाँ पे लाई करता है उसमें कंप्लीट सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल में। बड़ी एक्टिविटी वो तो जो है वो हमारी डिज़ाइन एंड इम्प्लीमेंटेशन है, ये उसका एक सबसेट है आर्किटेक्चरल डिज़ाइन, यानी जिसमें हम उसको डिस्कस करने के लिए और जो स्टेक होल्डर्स हैं उनके दरमियान उसका स्ट्रक्चर और उसके कंपोनेंट्स को आइडेंटिफाई करने के लिए आर्किटेक्चरल डिज़ाइन को हम यूज़ करते हैं। तो इस चैप्टर में हमारा यही फोकस है, और पहले हम इसमें देखेंगे कि क्या क्या चीज़ें जो हमें आर्किटेक्चरल डिज़ाइन के बारे में डिसीजन लेते वक्त कंसिडर करनी चाहिए कि हमारा डिज़ाइन किस टाइप का हो, और उस के बारे में क्या कंसिडरेशंस हम करेंगे। और फिर आर्किटेक्चर में भी कुछ व्यूज़ पॉसिबल हैं, यानी डिफरेंट व्यूज़ से हम उसके आर्किटेक्चर को देख सकते हैं, तो उसको देखेंगे। और इसी तरह फिर कुछ पैटर्न्स जो यानी एग्जिस्टिंग सॉफ्टवेयर जो डेवलप हुए हैं उनके जो पैटर्न्स हैं, जिस पैटर्न के ऊपर जिस आर्किटेक्चर को वो फॉलो करते हैं, तो उनको रीयूज़ करना। तो हम उसको देखेंगे कि वेल नोन पैटर्न्स क्या हैं जो मोस्ट ऑफ द सॉफ्टवेयर उनमें से किसी को फॉलो कर रहे होते हैं। तो मेजर आर्किटेक्चरल पैटर्न्स को भी हम देखेंगे, और कुछ एप्लीकेशन स्पेसिफिक आर्किटेक्चर्स को भी हम देखेंगे, जैसे ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर सिस्टम में या लैंग्वेज प्रोसेसिंग सिस्टम में किस किस्म के आर्किटेक्चर्स यूज़ होते हैं। तो ये हमारा इस चैप्टर में फोकस होगा। सो डिफाइनिंग सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर. Software architecture of a system is a set of structures needed to reason about the system, which comprise software elements, relations among them, and properties of both. तो ऐसे स्ट्रक्चर या मॉडल जिनके साथ हम सिस्टम के बारे में डिस्कशन कर सकें, उसके कंपोनेंट्स और उनके अंदर जो रिलेशंस हैं उन सब को जो हम डिस्कोर्स में ला सकें, तो वो उसका आर्किटेक्चर बन जाता है। सिस्टम के आर्किटेक्चरल डिज़ाइन में हमारा कंसर्न जो है वो सिस्टम की ऑर्गेनाइजेशन, स्ट्रक्चर्स, उसके ओवरऑल जो कंपोनेंट्स हैं यानी हाई लेवल फीचर्स, उनके साथ होता है। और इसमें कंपोनेंट्स और उनकी रिलेशनशिप्स, उनमें क्या कम्युनिकेशन कैसे होंगी, तो दिस इज़ आवर मेन पर्पज़ ऑफ आर्किटेक्चरल डिज़ाइन। जो हमारा कंप्लीट डिज़ाइन है उसमें ज़्यादा डिटेल ज़्यादा होती है, तो ये चूँकि डिटेल डिज़ाइन नहीं है बल्कि एक
ब्रीफ डिज़ाइन कह लें, उसका सबसेट कह लें, कि जो एक्चुअल डिज़ाइन ऑफ द सिस्टम है उसका एक सबसेट है, ताकि हमें एक बिग पिक्चर मिल जाए कि उस सॉफ्टवेयर के अंदर क्या क्या कंपोनेंट्स होंगे, वो आपस में किस तरह कम्युनिकेशन होगी उनकी, और उसमें जो है वो उनका ऑर्गेनाइजेशन किस तरह होगी। तो ये एक आर्किटेक्चरल डिज़ाइन होता है। यूजुअली इट इज़ फर्स्ट स्टेप इन द डेवलपमेंट ऑफ डिज़ाइन। तो डिज़ाइन से पहले हम उसका आर्किटेक्चरल डिज़ाइन, जैसे जो है वो अब बिल्डिंग का आर्किटेक्चर, वो तो कुछ बहुत ज़्यादा डिटेल जो एक इंजीनियरिंग आर्किटेक्चर होता है और एक उसका स्केच होता है, तो वो स्केच को आप उसका आर्किटेक्चर कह लें, कि जिसमें उसको जो है वो ज़्यादा डिटेल में नहीं डिज़ाइन किया जाता, लेकिन उसके जितने भी मेजर कंपोनेंट्स हैं वो सारे उसमें एग्जिस्ट करते हैं। इवन जो हमारा एजाइल डेवलपमेंट है उसमें भी ऑल्दो के उसमें हम इतना ज़्यादा रिक्वायरमेंट्स स्पेसिफिकेशन पे ज़्यादा फोकस नहीं करते, और इसी तरह उसकी मॉडलिंग वगैरह को हम बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देते, लेकिन ओवरऑल जो सिस्टम आर्किटेक्चर है उसको शुरू में अर्ली स्टेज पे डिज़ाइन करना एजाइल अप्रोच में भी एक्सेप्टेबल है और रिकमेंडेड है, क्योंकि जब हम उसकी डेवलपमेंट में लग जाएंगे तो इंक्रीमेंट्स में हम कंपोनेंट्स आइडेंटिफाई, तो अगर हमने शुरू में कंपोनेंट्स में कोई चेंज करनी पड़ी, अगर हमने उसको प्रॉपरली आर्किटेक्चर को आइडेंटिफाई नहीं किया सारे कंपोनेंट्स को, तो फिर वो उसमें ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ जाता है कि जब हम पूरे आर्किटेक्चर को रिवाइज करें और कंपोनेंट्स को भी ऐड करें या ड्रॉप करें। डेवलपमेंट में हम उसको इंक्रीमेंट्स में डेवलप कर सकते हैं, लेकिन आर्किटेक्चर हमारा इंटैक्ट रहना चाहिए फ्रॉम द स्टार्ट। जितने भी इंक्रीमेंट्स हैं वो उसी सेम आर्किटेक्चर को फॉलो करते रहने चाहिए। तो इसलिए एजाइल मेथड्स में भी अर्ली स्टेज पे शुरू में ही सिस्टम का ओवरऑल आर्किटेक्चर इसको डिज़ाइन कर लेना, ये एक बेहतर अप्रोच है, because refactoring the system architecture is usually expensive as it affects many components in the system. Right, so आर्किटेक्चर में क्या चीज़ें इंक्लूड करते हैं हम आर्किटेक्चरल डिज़ाइन में, तो उसके लिए एक एग्जांपल इस स्लाइड से हमें पता चलती है कि इसमें हमारा एक सिस्टम है जो कि एक पैकिंग रोबोट कंट्रोल सिस्टम है, यानी एक कन्वेयर बेल्ट से कोई प्रोडक्ट्स ऑब्जेक्ट्स आ रही हैं, उनको पिक आउट करेगा और उनको आइडेंटिफाई करेगा कि ये किस टाइप की ऑब्जेक्ट्स हैं, और उनके लिए प्रॉपर पैकेजिंग टाइप है उसको सेलेक्ट करेगा डिपेंडिंग ऑन फीचर्स ऑफ दैट ऑब्जेक्ट, और फिर उनको वहाँ पे पैकेजिंग सिस्टम के हवाले करेगा, और जब पैकेज हो जाएंगे तो उनको दूसरी कन्वेयर बेल्ट पे डिलीवरी के लिए भेज देगा। तो ये एक ऑटोमेटिक पैकिंग रोबोट कंट्रोल सिस्टम है। अब इसका जो मेन आर्किटेक्चरल डिज़ाइन है, अब डिटेल कंपोनेंट्स उसके हमने अभी डिटेल डिज़ाइन में कंसिडर करने हैं, लेकिन जो मेन कंपोनेंट यूज़ हो रहे हैं वो हमने इसमें आर्किटेक्चर में डाल दिए हैं। उसमें क्या है कि एक विजन सिस्टम है जो कि उस ऑब्जेक्ट को फर्स्ट ऑफ ऑल पिक करेगा कि कोई ऑब्जेक्ट आ रही है, और फिर उसकी आइडेंटिफिकेशन सिस्टम है कि ऑब्जेक्ट के फीचर्स को एक्सट्रैक्ट करके और उसकी टाइप को आइडेंटिफाई करना, और उसके साथ फिर उसको पैकेजिंग सिलेक्शन सिस्टम के हवाले कर देगा कि अब वो उसके लिए कौन सा पैकेजिंग
سسٹم جو ہے وہ اس پیکیجنگ سلیکٹ کرنی ہے اور پھر اس سے وہ سسٹم اس کی پیکنگ کر لے گا اور پھر اس کو واپس کنویئر بیلٹ پہ. تو یہ ہمارے پاس ویژن سسٹم، آبجیکٹ آئیڈینٹیفیکیشن سسٹم، پھر جو آرم کنٹرولر، گریپر کنٹرولر ہیں، یہ اس آبجیکٹ کو پک اینڈ موو اراؤنڈ کرنے کے لیے، پھر پیکنگ سسٹمز ڈفرینٹ آبجیکٹ کے لیے، پھر ان کے ساتھ ان کو دوسری کنویئر بیلٹ کے اوپر ڈالنا. تو یہ کچھ میجر کمپوننٹس ہیں جو کہ ہم نے آرکیٹیکچرل ڈیزائن کے اندر بلاکس کی فارم میں ریپرزینٹ کر لیا ان کو. اس کا فائدہ یہ ہے کہ اس میں پھر ہم اسٹیک ہولڈرز کو سسٹم کی ورکنگ اور اس کی ریکوائرمنٹ سمجھنے میں بھی آسانی ہوگی اور زیادہ ہم اس میں ڈیٹیل ڈیزائن میں بھی ہم نہیں گئے اور ورکنگ سسٹم کی ہم نے اس کو جو ہے وہ سلیکٹ کر لیا. تو اس قسم کا جو اس کا ڈیزائن ہے جس میں ہم اس کے کمپوننٹس کو، بلاکس کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں، اس کو ہم آرکیٹیکچر کہتے ہیں. سافٹ ویئر آرکیٹیکچرز میں جو ہم ڈائیگرامز یوز کرتے ہیں اس میں انفارمل بلاک ڈائیگرامز یوز کرتے ہیں، جیسے ہم نے پیچھے والی اس میں ایگزامپل میں دیکھا ہے. انفارمل بلاک ڈائیگرامز شوئنگ اینٹیٹیز اینڈ ریلیشن شپس، جو اس میں ڈفرینٹ کمپوننٹس ہیں اور ان کے اندر جو ریلیشن شپ جو آپس میں ریلیٹڈ ہیں ان کو ہم شو کرتے ہیں اس کو آرکیٹیکچر کے اندر. آرکیٹیکچر کو دو لیولز میں بھی ڈسکس کیا جاتا ہے. آرکیٹیکچر ان دا اسمال، جس میں پروگرام کا اپنا آرکیٹیکچر، انڈیویجول پروگرام کے آرکیٹیکچر کے بارے میں بات کی جاتی ہے کہ ایک انڈیویجول پروگرام کے کمپوننٹس کون کون سے ہیں، اس میں کون سی جو ہے وہ کلاسز یوز ہوئی ہیں اور ان میں کیا ریلیشن شپس ہیں. اور آرکیٹیکچر ان دا لارج جو ہے وہ اس میں ایک کمپلیکس انٹرپرائز سسٹم کی بات کی جاتی ہے، جس میں اور بھی سسٹمز بھی ہیں، پروگرام بھی ہیں، پروگرام کمپوننٹس بھی ہیں، اور دیز سسٹمز آر ڈسٹریبیوٹیڈ اوور ڈفرینٹ کمپیوٹرز which may be owned and managed by different companies. تو یہ ایک بڑا آرکیٹیکچر اور جس میں ایک بڑا سسٹم اور اس کے سیورل کمپوننٹس، جس میں سسٹمز بھی اس کے کمپوننٹس میں انوالو ہوں، پروگرام بھی. تو یہ آرکیٹیکچر ان دا لارج. ہمارا جو کنسرن سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کے اندر وہ آرکیٹیکچر ان دا اسمال تک محدود ہے کہ ہم اس کے پروگرام کے اندر جو کمپوننٹس ہم یوز کرنے ہیں، ہم نے ڈیولپ کرنے ہیں ایک پرٹیکولر سافٹ ویئر کے، ان کو ہم دیکھیں گے کہ اس کے کیا کیا کمپوننٹس اور ان میں ریلیشن شپس کیا بن سکتی ہیں. آرکیٹیکچر ڈیزائن کرنے کے کچھ اسپیسیفک ایڈوانٹیجز بھی ہیں، جن میں ایک یہ کہ اسٹیک ہولڈرز کے اندر کمیونیکیشن میں آسانی ہوتی ہے کہ وہ اس کو آرکیٹیکچر کو اپنے ڈسکشن پوائنٹ اور ڈسکشن کا فوکس رکھ سکتے ہیں، کہ ان کو کہ سب کے سامنے سیم پکچر آ جاتی ہے کہ سسٹم کے کمپوننٹس یہ ہیں اور اس میں یہ اس کا بیسک آرکیٹیکچر ہے، اور اس میں پھر سب کے کمنٹس انکارپوریٹ ہو سکتے ہیں. اور اس کا ایک اور ایڈوانٹیج ہے کہ ایک کروڈ انالیسس سسٹم کا کیا جا سکتا ہے کہ جو نان فنکشنل ریکوائرمنٹس ہیں، جیسے اس کے بارے میں ہماری ریلائبلٹی ریکوائرمنٹس، پرفارمنس ریکوائرمنٹس، مینٹینیبلٹی ریکوائرمنٹس، کہ وہ سسٹم جو ہے وہ جتنی پرفارمنس ہمیں چاہیے وہ دے سکتا ہے، نہیں دے سکتا، یا اس کو مینٹین کرنا کتنا آسان ہوگا، یا اس میں کیا ہمیں اس کے لیے کیا ہمیں ایکسپینسز کرنے پڑیں گے. تو یہ چیزیں بھی سامنے آ جاتی ہیں جب اس کا آرکیٹیکچر ہمارے پاس ہوتا ہے. اور ایک اور ایڈوانٹیج لارج اسکیل ری یوز ہے کہ ایک آرکیٹیکچر کو جب ہمارے پاس بن جاتا ہے تو ایک رینج آف سسٹمز کے اوپر ری یوز بھی کیا جاتا ہے، یعنی
اس کے ریلیٹڈ سسٹمز پھر اسی آرکیٹیکچر کو فالو کرتے ہوئے اور بھی سسٹم ڈیولپ کیے جائیں گے. اس کو پروڈکٹ لائن آرکیٹیکچرز بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس کے اوپر پھر ایک سیریز آف پروڈکٹس ڈیولپ ہو سکتی ہے. تو موسٹلی ہم جو آرکیٹیکچر جو یوز کرتے ہیں اس میں بلاک ڈائیگرامز ہوتے ہیں، جس میں باکس اینڈ لائن ڈائیگرامز ہوتی ہیں، یعنی ڈبوں کے اندر ہم کمپوننٹس کو شو کر رہے ہوتے ہیں، اور جو کمپوننٹس ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیٹ کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو جو ہے وہ افیکٹ کر رہے ہیں، اس کے درمیان ایک لائن ڈرا کر لیتے ہیں. تو یہ ایک بہت ایبسٹریکٹ اور سمپلیفائڈ قسم کی آرکیٹیکچر ہوتا ہے. اس میں ان کمپوننٹس کا ریلیشن شپ کی نیچر کے بارے میں نہیں مینشن ہوتا کہ یہ جو کمپوننٹ ہے یہ کیسے دوسرے کمپوننٹ کو افیکٹ کر رہا ہے، یا کمیونیکیشن ان کے اندر کس قسم کی ہے، اور اس کی جو ہے وہ سب سسٹمز کی پراپرٹیز کو بھی ہم زیادہ ڈیٹیل میں نہیں دیکھتے. لیکن اس کا فائدہ یہ ہے کہ اسٹیک ہولڈر کے ساتھ کمیونیکیشن کے اندر اور پروجیکٹ پلاننگ کے اندر ہم جو ہے وہ اس کو یوز کر سکتے ہیں. اسٹل اس ڈائیگرام کو ہم سسٹم کے بارے میں پلاننگ کے اندر یوز کرتے ہیں. نیکسٹ ہمارا جو ٹاپک ہے وہ آرکیٹیکچرل ڈیزائن ڈیسیجنز، یعنی آرکیٹیکچرل ڈیزائن کے بارے میں ہم کیا کیا کنسیڈریشنز کریں گے جب ہم اس کے بارے میں ڈیسیجن لیں گے. تو اس میں کافی ساری چیزیں آ جاتی ہیں جن کو کنسیڈر کرنا پڑتا ہے کہ ہمارا جو ہے سسٹم کی ٹائپ کیا ہے، اور اس کے کمپوننٹس اور اسٹرکچر کی اپروچ کیا ہے، اور اس کی ڈسٹریبیوشن اکراس ہارڈ ویئر، اور یہ ساری چیزیں اب ان کو دیکھتے ہوئے آرکیٹیکچر کو ڈیزائن کرنا پڑتا ہے. تو اس میں ہم پھر اس کو نیکسٹ لیکچر میں دیکھ لیں گے، نیکسٹ ویک میں، اور اس ویک میں پھر یہاں پر ہی ہم کلوز کر لیتے ہیں.